बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी जिंदगी अच्छी गुजरी होगी। राना सनाउल्लाह का मरियम नवाज के बारे में शर्मनाक इंकशाफ, क्या ऐसा भी हो सकता है? वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं यहाँ पर एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि मैं ये वीडियो बिल्कुल भी नहीं बनाना चाह रहा था। मुझे दिल नहीं कर रहा था कि मैं इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं, लेकिन मुझे बनानी पड़ रही है। देखिए, मेरी नजर में चाहे मरियम नवाज शरीफ साहिबा हूं, चाहे पाकिस्तान की या दुनिया की जो मर्जी औरत हो, मेरे नजर में उसकी बहुत इज्जत है। मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, चाहे वो किसी पार्टी से हूं, चाहे वो लड़की किसी भी मजहब से हो। मैं उन तमाम लोगों की, तमाम लड़कियों की बहुत इज्जत करता हूं। पिछले कुछ दिनों में हुआ यूं था कि मरियम नवाज शरीफ साहबा ने प्रोग्राम सीधी बात में इंटरव्यू देते हुए, बीनी सनीम को इंटरव्यू देते हुए, उन्होंने वहां पर एक इंकशाफ किया था। उसके ऊपर यूट्यूब पर काफी वीडियो बनी और वो इंकशाफ ये था कि जो इमरान खान साहब है, इन्होंने और जो नैब है, उन्होंने ये किया कि उन्होंने मेरे कमरे में कैमरे लगाए, बल्कि मेरे वॉशरूम में भी कैमरे लगाए गए थे। ऐसा कहना था मरियम नवाज शरीफ साहबा का। अच्छा, ये बात मरियम नवाज शरीफ साहबा ने कर दी। मैंने कहा कि चलो ये बात होगी, शायद ये स्लिप ऑफ टंग है। हमेशा इन लोगों की स्लिप ऑफ टंग होती है, कभी याद सादक की, कभी शायद खान अब्बासी की, तो कभी किस लीडर की, कभी मरियम नवाज शरीफ साहबा की स्लिप ऑफ टंग हो जाती है। देखिए, ये एक ऐसा शर्मनाक इंकशाफ है कि आप इस चीज का तस्वर भी नहीं कर सकते कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जो कमरे हैं, जो उनकी वॉशरूम है, वहां पर कैमरे लगे हुए हैं। इस चीज का वहां पर तस्वर भी नहीं किया जा सकता कि ऐसा भी हो सकता है। अब राना सनाउल्लाह ने क्या किया, मैं समझ रहा था कि यह बात यहां पर रुक जाएगी, लेकिन यह बात यहां पर रुकी नहीं है। अब राना सनाउल्लाह ने कल एक बयान बकायदा तौर पर उन्होंने दे दिया और वो बयान ये था, वो कहते हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहबा के कमरे में जो कैमरे लगे हुए थे, मेरे पास उनके सबूत मौजूद हैं। राना सनाउल्लाह साहब, सबसे पहले मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूं, मैं आपसे माफी मांगता हूं राना सनाउल्लाह साहब। देखें, हम रह रहे हैं किस मुआशरे में और आप हमें किस तरह की स्टोरियां बयान कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब, मैं बहुत ज्यादा शर्मिंदा होता हूं जब आप जैसे जो कि हुक्मरान हैं, जो कि साबिक वज़ीर कानून पंजाब थे, जो कि लोगों के आइडियल होते हैं, लोग उनसे देखकर और उनसे सीख कर आगे आने वाली जिंदगी में कुछ करते हैं और वो समझते हैं कि ये मेरा लीडर है, इसको मैं देखूंगा, उसके जो चीज वो कर रहा है उसको मैं फॉलो करूंगा, तो मैं नेक्स्ट कामयाब इंसान बनूंगा। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब, आप ये एक शर्मनाक इंकशाफ कर रहे हैं कि आपके पास मरियम नवाज शरीफ साहिबा के कमरों में जो वीडियो जो लगे हुए थे, वीडियो कैमरे लगे हुए थे, वो जो कैमरे लगे हुए थे, आपके पास उसके सबूत मौजूद है। राना सनाउल्लाह साहब, आप यहां पर गवर्नमेंट को शर्मिंदा नहीं कर रहे, यहां पर आप मरियम नवाज शरीफ साहिबा को शर्मिंदा कर रहे हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा एक औरत है और वो हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है। हर औरत, चाहे वो छोटी बच्ची हो, चाहे वो बड़ी औरत हो, चाहे वो उम्र की किसी भी स्टेज में हो, औरत हमारे घर में माँ भी है, हमारे घर में बेटी भी है, हमारे घर में यहाँ पर जो औरत है वो दादी भी है, वो हमारे घर में औरत जो है वो नानी भी है। हमारे घर में हर तरह के डिफरेंट तरह की औरतें पाई जाती हैं। तो राना सनाउल्लाह साहब, आप यहाँ पर इमरान खान साहब के बारे में शर्मनाक इंकशाफ नहीं कर रहे, आप मरियम नवाज शरीफ साहबा के अगेंस्ट जा रहे हैं और मरियम नवाज शरीफ साहबा के कमरों में जो आप कह रहे हैं कि जो कैमरे लगे हुए हैं, उनके पास, आपके पास एविडेंस मौजूद है। राना सनाउल्लाह साहब, ये क्यों आप इस तरह लोगों का एक तो टाइम वेस्ट करते हैं, एक लोगों को क्यों आप गुमराह करते हैं और क्यों ये साबित करने के ऊपर लगे हुए हैं कि इमरान खान साहब की नजर में औरत की कोई इज्जत नहीं है,
کیوں آپ عورت کارڈ کھیلنے میں اس حد تک جا چکے ہیں کہ آپ مریم نواز شریف صاحبہ کے یہ بتا رہی ہیں کہ میرے جو واش روم ہے اس میں کیمرے لگے ہوئے تھے؟ بندہ ایک منٹ کے لیے سوچے کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ یہ کام تو انگلینڈ میں، یہ کام تو امریکہ میں بھی نہیں ہوتا۔ امریکہ میں بھی جو عورت وہاں پر اگر کسی جیل میں جاتی ہے تو وہاں پر اس کو باقاعدہ طور پر اس کو تمام تر رسپیکٹ دی جاتی ہے۔ اب پاکستان میں عورت کو مزید رسپیکٹ دی جاتی ہے۔ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، یہاں پر وہ عورتیں جو کہ چھوٹے چھوٹے جنہوں نے جرم کیے ہوتے ہیں، اگر ان کی جیلیں دیکھیں تو وہاں پر بھی کیمرے نہیں ہوتے۔ رانا ثناء اللہ صاحب، آپ کیوں لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں؟ یہ شرمناک انکشاف ہے۔ آپ یہ شرمناک انکشاف کر رہے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کے کمروں میں کیمرے لگے ہوئے تھے اور آپ کے پاس اس چیز کے ثبوت موجود ہیں۔ ان کے پاس اس طرح کے ثبوت تو موجود ہیں، لیکن جو ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا وہاں پر ان لوگوں کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ جب ان 14 وہاں پر جو بے گناہ قتل ہوئے ان کے بارے میں پوچھا جائے تو ان کے پاس ثبوت نہیں نکلتے۔ ایون کہ وہ اس ٹائم قضا طور پر وزیر تھے، قانون پنجاب تھے، وزیر قانون پنجاب تھے، تو اس کے باوجود بھی ان کو ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا کچھ نہیں پتا۔ انہوں نے صرف اور صرف یہ ثابت کرنا ہے کہ عمران خان صاحب ایک انتہائی اس لیول کا انسان ہے کہ وہ اس لیول تک بھی گر چکا ہے۔ دیکھیں، میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی پہلے جو ڈیورس ہوئی جمیمہ خان کے ساتھ، عمران خان صاحب نے اس کا کبھی بھی تشہیر نہیں کی۔ اس کے بعد ریحام خان صاحبہ کے ساتھ ان کے کیا ہوا، انہوں نے آ کے تشہیر نہیں کی، کبھی انہوں نے میڈیا پر یہ بیٹھ کر بات ہی نہیں کی۔ عائشہ گل علیہ نے ان کے اوپر کس طرح الزام لگائے، انہوں نے اس کے اوپر بات نہیں کی۔ ان کے اوپر ہر لیول کی عورتوں نے الزام لگائے۔ یہاں پر میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عمران خان صاحب یعنی کہ کوئی بہت زیادہ پاک باز انسان ہے، یہاں پر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں وہ بندہ ریئیکشن نہیں دیتا اور آپ بندے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس لیول کا ہے کہ وہ ہماری عورتوں کے ساتھ اس طرح کا رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب، میں آپ کی کسی بات کا کوئی یقین نہیں کرتا، میں مریم نواز شریف صاحبہ کی کوئی بات کا یقین نہیں کرتا کہ ان کے کیمروں میں، ان کے بیڈ رومز میں، ان کے واش روم میں کیمرے لگے ہوئے تھے۔ یہاں پر یہ شرم کا مقام ہے، لیکن آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی۔ میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، میں شرمسار ہوں، میں یہ تمام تر باتیں کہنے میں، یہ تمام تر باتیں یہاں پر بیان کرنے میں، کیونکہ میری جو ویڈیو ہے گھر میں مائیں بہنیں بیٹیاں اور عورتیں چھوٹی بچیاں وہ بھی دیکھتی ہیں۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان لوگوں کو ہدایت دے، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاکستان میں جتنے بھی لوگ اس ٹائم، جتنے بھی لیڈران ہیں، چاہے وہ جس مرضی پارٹی سے ہوں، جو لوگ گمراہ ہو چکے ہیں، اللہ ان کو سیدھا راستہ دکھا۔ یہاں پر میں اگر گمراہی پر ہوں، میں نے اس ویڈیو میں کوئی غلط بات بیان کر دی تو میں اس کے لیے مریم نواز شریف صاحبہ سے بھی معافی مانگتا ہوں، میں یہاں پر رانا ثناء اللہ سے بھی معافی مانگتا ہوں، اور میں ہر وقت اللہ سے معافی مانگتا رہتا ہوں کہ اے اللہ، میں جب یہ ویڈیو بناتا ہوں تو میں کسی کے حق میں کوئی یا کسی کے خلاف ایسی بات نہ کہہ دوں کہ جس سے اس کے دل کو تکلیف پہنچے۔ دیکھیں، انسان کے دل میں، انسان کے جو سب سے بنیادی چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے دل۔ ہمیں کسی کا دل نہیں توڑنا چاہیے، ہمیں ہر کسی کی عزت کرنی چاہیے۔ اگر یہ آپ کو ویڈیو کسی بھی اینگل سے اچھی لگی، میری باتیں اچھی لگی، تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، چینل سبسکرائب کر دیجئے گا، ساتھ لگے نوٹیفیکیشن بیل کو دبا دیجئے گا۔ اور جاتے جاتے میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو مریم نواز شریف صاحبہ نے انکشاف کیا کہ کیمرے لگے ہوئے تھے، اور جو رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس ایویڈنس موجود ہیں، کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ آپ سے اس سوال کا جواب میں جاننا چاہوں گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک لیتے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان